आओ बच्चों सुनो कहानी, ना कोई राजा ना कोई रानी। आओ बच्चों सुनो कहानी, ना कोई राजा ना कोई रानी। चिड़िया सुनो कहानी की जानिब से खुशामदीद। हम लाए हैं आपके लिए रंग बिरंगी नई पुरानी कहानियाँ। आओ बच्चों सुनो कहानी। अच्छा तो प्यारे बच्चों, आज हम आपको जो कहानी सुनाने जा रहे हैं वो माइल खैर आबादी ने लिखी है। माइल खैर आबादी बच्चों के बड़े मशहूर लिखने वाले गुजरे हैं। उन्होंने बच्चों के लिए सबक आमूज़ कहानियाँ लिखीं। आज की कहानी भी बड़ा ही दिलचस्प और अच्छा सबक ली हुई है। इस कहानी का उन्वान है मरने के बाद। ये कहानी हमारे चचा मियाँ ने हमको सुनाई थी। हम उनसे ये पूछने गए थे कि चचा मियाँ, वो खैरात कैसी होती है जो दाहिने हाथ से दी जाए और बाएं हाथ को खबर ना हो, ज़रा इसका मतलब समझाइए। चचा मियाँ ने यही बात समझाने के लिए हमको एक कहानी सुनाई थी। कहानी इस तरह है। किसी शहर में एक बहुत मालदार आदमी रहता था। वो मालदार आदमी रोज़ा और नमाज का बड़ा पाबंद था। वो हज भी कर चुका था। हर साल ईद उल अज़हा के दिन कुर्बानी भी करता। रमज़ान शरीफ में ज़कात निकाला करता। इसके अलावा अगर इससे कोई 2-4 रुपया तो बड़ी रकम है, 2-4 पैसे मांगने जाता तो साफ इनकार कर देता। शहर में किसी बेकस और लावारिस शख्स की मौत हो जाती और उसके कफन दफन के लिए चंदा किया जाता तो वो मालदार आदमी फूटी कौड़ी भी चंदे में ना देता। कोई मुसाफिर मस्जिद में आता और मदद के लिए लोगों को पुकारता तो दीनू धोबी और जुम्मन शेख के घर से तो 2-4 पैसे आ जाते, मगर वो मालदार आदमी कुछ न देता। एक बार तो उसने बड़ा ही गज़ब ढाया। खुद उसी के मोहल्ले में एक यतीम लड़की की शादी लोगों ने एक जगह तय कराई और फिर सब ने मिलकर 500 की रकम जमा की। कोई घर ऐसा ना बचा जो उस लड़की की शादी कराने में दिलचस्पी ना ले रहा था। अगर दिलचस्पी नहीं ली तो उस मालदार शख्स ने, जो बड़ा नमाजी, रोज़ेदार और ज़कात देने वाला और हाजी था, मोहल्ले के 4-6 बड़े बूढ़े उसके पास गए। उनका ख्याल था न सही कभी इस मालदार शख्स ने किसी को कुछ नहीं दिया, मगर ये मोहल्ला का मामला है और यतीम लड़की की निस्बत है, इसमें वो 100-200 रुपया ज़रूर देगा। लेकिन जब उन्हीं 4-6 बूढ़े और बुज़ुर्ग लोगों ने उससे कहा तो उसने साफ कह दिया कि मैं नहीं दे सकूँगा। उसके इनकार करने पर लोग दंग रह गए। आपस में कहने लगे, ऐसा दीनदार मालदार तो कहीं देखा ना सुना। अल्लाह ने इतना दिया है और फिर दीनदार भी बनता है। नमाज का हाल यह है कि तकबीर तहरीमा भी नहीं छोड़ता। जमात से नमाज पढ़ता है, लेकिन पैसा ऐसा दांतों से पकड़ता है कि मज्जाल नहीं कोई खुदा की राह में उससे कुछ पा सके। खुदा ही बेहतर जानता है कि ज़कात किस दिल से देता है। उस यतीम लड़की की शादी के मौके पर वो मालदार शख्स बहुत ही बदनाम हुआ और लोगों ने उसकी गीबत में उसे बहुत बुरा भला भी कहा। किस काम की उसकी नमाज जब यतीम को धक्के देकर निकाल देता है? किस काम की उसकी दीनदारी जब मुसाफिर तक को एक रोटी नहीं देता? मशहूर था कि किसी फ़कीर ने कभी उसके दरवाजे से भीख नहीं पाई। फ़कीरों ने उसके दरवाजे पर जाना ही छोड़ दिया था। उसी शहर में एक और शख्स रहता था। ये ज़्यादा मालदार तो ना था, बस ज़्यादा से ज़्यादा उसके बारे में ये कहा जा सकता है कि वो खाता पीता आदमी था। वो इतना मालदार भी ना था कि हज कर सकता, लेकिन ये ज़रूर था कि खैरात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता। कोई फ़कीर उसके दर से खाली हाथ वापस ना होता। जहाँ कहीं सुनता कोई लावारिस मर गया, झट पहुँचता, उसके कफन दफन का इंतज़ाम करता। सुन पाता कोई मुसाफिर मस्जिद में आकर ठहरा है, उसके खाने पीने के लिए सामान ले जाता और कुछ रकम भी देता। बहुत से गरीब बच्चों की फ़ीस दिया करता, उनको किताबें ख़रीदवा देता और उस यतीम लड़की की शादी के मौके पर अगर वो 300 रुपया ना देता तो 500 की रकम जमा ना होती और फिर उस यतीम को इतना जहेज़ न मिल पाता जितना कि उसे मिला।
لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر یہ شخص اتنی زیادہ خیرات نہ کرے تو 1 سال میں اتنا ضرور بچا لے گا کہ حج کر سکتا ہے۔ کچھ دوستوں نے اسے مشورہ بھی دیا کہ فرض ادا کرنے کے لیے نفل عبادتوں یعنی صدقہ اور خیرات میں کمی کر دو اور جا کر حج کراؤ، لیکن اس نے سنی انسنی کر دی۔ لوگ اس بڑے مالدار شخص کے مقابلے میں اس کی بڑی عزت کرتے، یہ جہاں جاتا لوگ آنکھوں پر بٹھاتے، اس کی تعریف کرتے، دعائیں دیتے۔ اب سنیے، وہ بڑا مالدار آدمی بیمار پڑا۔ لوگ اس سے خوش تو نہ تھے، لیکن چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار کی عیادت کی تاکید فرمائی ہے، اس لیے ثواب کی نیت سے لوگ اس کا حال پوچھنے جاتے۔ لوگوں کی حیرت کی انتہا نہ رہی جب اس چھوٹے مالدار آدمی کو لوگوں نے اس بڑے مالدار آدمی کی خدمت کرتے دیکھا۔ کسی نے تو منہ پر کہہ دیا کہ آدمی ہو تو ایسا جو ایسے کنجوس کی خدمت سے بھی باز نہیں آتا۔ مہینہ 1.5 مہینہ بیمار رہنے کے بعد وہ بڑا مالدار آدمی مر گیا۔ لوگ اس کی نماز جنازہ میں شریک تو ہوئے، اس کی مغفرت کے لیے دعا بھی کی، کیونکہ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن پر دوسرے مومن کا یہ حق فرمایا ہے۔ لیکن سچی بات یہ تھی کہ دل سے کوئی دعا نہیں دے رہا تھا، بس زبانی ہی تھا جو کچھ تھا۔ اس کا کفن دفن کرنے کے بعد اس چھوٹے مالدار شخص نے اعلان کرایا کہ سب لوگ مسجد میں جمع ہو جائیں، میں آج ایک ایسی خبر سناؤں گا جو کسی نے نہیں سنی ہوگی۔ لوگ اعلان سن کر جمع ہو گئے تو اس نے کہا، بھائیو، حاجی صاحب کا انتقال ہو گیا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، وہ بڑی خوبیوں کے آدمی تھے۔ یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ وہ روزہ نماز کے بڑے پابند تھے، تہجد گزار بھی تھے، فریضہ حج بھی انہوں نے ادا کر لیا تھا، زکوٰۃ پابندی سے نکالتے تھے۔ حاجی صاحب کے بارے میں اسی قدر کہا گیا تھا کہ کچھ نوجوانوں نے کہا، بس رہنے دیجئے صاحب، بس ختم کیجئے اپنی تقریر، ہم سب حاجی صاحب کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ نوجوان نے اس طرح شور مچایا، لیکن جب تقریر کرنے والے نے یہ کہنا شروع کیا کہ حاجی صاحب کے مرنے سے بہت سے بچے یتیم ہو گئے، بہت سی بیوائیں دراصل اب بیوہ ہو گئیں، تو سب ہکا بکا رہ گئے۔ ارے بھائی، یہ کیسے؟ بتانے والے نے بتایا، یہ ایسے کہ دراصل حاجی صاحب بڑے سخی آدمی تھے، سخاوت میں انہوں نے حاتم کو مات کر دیا تھا۔ وہ چھپ کر خیرات کرنے والے تھے، اس طرح چھپا کر دیتے کہ داہنے ہاتھ سے تو دیتے اور بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہوتی۔ انہوں نے اپنی خیرات چھپانے کی تدبیر یہ کی تھی کہ خیرات کی ہزاروں کی رقم مجھے دے دیتے اور کہتے، بھائی تم ضرورت والوں کو دے دو، ساتھ ہی تاکید کر دیتے کہ خبردار کسی کو یہ نہ معلوم ہو کہ اصل خیرات کرنے والا کون ہے۔ دراصل بات یہ تھی کہ حاجی صاحب نام کے لیے خیرات نہیں کرنا چاہتے تھے، بلکہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اسی لیے مجھ سے تقسیم کرنے کا کام لیا۔ اچھا، تو آپ جو ہزاروں کی رقم خیرات کیا کرتے تھے وہ سب حاجی صاحب دیتے تھے؟ لوگوں نے حیران ہو کر پوچھا۔ پھر جب ٹھیک بات سب کو معلوم ہوئی تو اب ان کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھ گئے اور سب نے حاجی صاحب کے لیے سچے دل سے دعا کی۔ یہ کہانی سنانے کے بعد چچا میاں نے کہا، شاید اب اس کی ضرورت نہیں ہے کہ میں تم سب کو اس حدیث کا مطلب سمجھاؤں جس میں کہا گیا ہے کہ اپنی خیرات کو چھپاؤ اس طرح کہ داہنے ہاتھ سے دو اور بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو۔ ہم کو سمجھنے میں بھی کچھ بھی مشکل پیش نہیں آئی۔ چچا میاں نے مثال کے طور پر اوپر کی جو کہانی سنائی اس سے ہم نے اس کا مطلب اچھی طرح سمجھ لیا۔ بہت خوب۔ آؤ بچوں سنو کہانی، نہ کوئی راجا نہ کوئی رانی، چڑیا اس میں طوطے اس میں، ہرن زرافے ہاتھی اس میں، چندا ماموں جھل مل تارے، پھول اور کانٹے پتے سارے، پیڑ ہے اس میں پانی، آؤ بچوں سنو کہانی۔